बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी IAN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन हम बहुत से मौज़ूआत हैं, बहुत सी ख़बरें हैं, लेकिन गुफ्तगू तो ज़ाहिर है एक आध बात पे तफसील से होती है, बाकी चीज़ें तो इशारतन हो जाती हैं। मसलन पंजाब का बजट आ गया, लोगों को कुछ सहूलतें मिली, कुछ को मुश्किलात का सामना होगा, लेकिन असल चीज़ जो है वो आम आदमी के लिए मुश्किलात का सामना महंगाई से होगा। एक सर्वे हुआ, बल्कि एक क्या बार बार कई सर्वे हो रहे हैं, और उन सर्वे में जो सबसे नंबर 1 चीज़ है वो महंगाई है, और नंबर 2 पे जो है वो बेरोज़गारी है। और ये दोनों चीज़ें जो हैं वो मुआशी बहरान की निशानदेही करती हैं। लिहाजा हम और आप तो तंग ही रहेंगे, क्योंकि सब गुस्सा और सारा जो भार होता है वो मिडिल क्लास पे आता है। गरीब तो अपनी किस्मत को रोता रहता है, और अमीर जो है शराफी है उसको इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता। पेट्रोल फिर महंगा हो गया, मज़ीद भी ख़बरें हैं कि ये मज़ीद अभी महंगा होगा, और IMF के मायदे के मुताबिक होगा, जिसकी हुकूमत ने हमारे जो है वो बाकायदा तस्दीक की है कि हाँ मामलात गड़बड़ हैं। लेकिन जब मुफ्ता इस्माइल जो है महंगाई की बात करते हुए मुस्कुराते नज़र आते हैं, तो या मुसद्दिक मलक मुस्कुराते नज़र आते हैं महंगाई की बात करते हुए, तो कौम परेशान हो जाती है कि ये क्या हुआ। असल चीज़ ये नहीं है, असल चीज़ ये है कि ये मामला जा किधर रहे हैं। पंजाब का बजट जिस अंदाज में हुआ, असम्बली तमाशा बन गई। वो कहते हैं रज़िया गुंडों में फंस गई, तो चौधरी शुजात साहब भी कह रहे हैं कि जनाब है तो तमाशबीना के बीच असम्बली फंस गई। उनका एक बयान आया, अभी तक उसकी तरदीद नहीं आई, लेकिन जो उसमें अल्फाज हैं उसमें तो ऐसे ही लग रहा है कि वो बयान उनका नहीं है, क्योंकि चंद दिन पहले उन्होंने आसिफ ज़रदारी को हर मुमकिन मदद की, मुशावरत की पेशकश की थी। तो अब वो कह रहे हैं कि जो असम्बली अरकान हैं वो अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए पंजाब असम्बली की इमारत वाले इजलास में जाएँ। कल ये बयान आया था, तो उन्होंने कहा कि दूसरा जो है इजलास वो नहीं होना चाहिए, बल्कि अरकान के जो हुकूक़ हैं उन पर डाका है। तो ये बयान बड़ा अजीब सा लग रहा है, तो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि आखिर ये क्या। लेकिन बहरहाल पंजाब का बजट आ गया, और 15 से 30% तक इजाफ़ा भी हो गया सरकारी लोगों के मुलाजमीन की तनख्वाहों में, और पेंशनर्स को भी 5% दे दिया गया। इसको अल्फाज का गोरख धंधा कहा जाता है, तो वो अभी भी मौजूद है, इसकी वजाहत मैं बाद में करता हूँ। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त ये है कि IAN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका राब्ता मुस्तकिल बुनियादों पर हो, और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। लेकिन बात सीधी सी, अल्फाज का गोरख धंधा कैसे। जब शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत संभाली थी, तो पहली तकरीर में कहा था कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफ़ा 10%, और दूसरे कहा था पेंशनर्स की तनख्वाह में 5% इजाफ़ा। लेकिन दूसरे ही दिन उन्होंने सरकारी मुलाजमीन की बात भूल गए और सिर्फ पेंशनर्स की बात की। अब अल्फाज का गोरख धंधा ये है कि 5% पेंशनर्स को वहाँ मिला, तो 5% अब दिया गया, यानी उनको 10% या 15% महंगाई के हिसाब से नहीं दिया गया, बल्कि 5% पे गुजारा किया गया है। इसका मतलब यह है कि पहले उनको खुश किया गया, अब उनको दबा दिया गया, अब दूसरी जानिब खुश किया गया। 1 से 19 तक जो है वो 15 से 30% तक होगी, और 30 के जो है वो आगे जो है वो कुछ और होगा। मामला जो है वो ज़ाहिर खासे गंभीर हैं, क्योंकि मुश्किल मामलात में, मुश्किल हालात में टैक्स फ्री बजट देना जो है वो भी एक मुश्किल मरहला था। और जिस तरह पंजाब असम्बली में दोनों अपोजिशन और हुकूमत दोनों जिस तरह दीगा मुश्ती कर रहे हैं, ये भी पार्लिमानी तारीख़ का एक अनोखा वाक़या है। और सचमुच अगर देखा जाए तो फिर कह देते ऐसा ही नहीं कि रज़िया गुंडियाँ जो फंस गई है। अब गुंडा कौन है और रज़िया कौन है, ये तो बात की बात है, इसलिए कि गवर्नर पंजाब जो है उनके हुक्म पर ही इजलास बुलाए जाते हैं, उनके ही हुक्म पर ख़त्म होते हैं, उनको अपना एक आइनी हक़ हासिल है। तो अब देखना ये है कि जायज़ इजलास कौन सा था, ईवान इकबाल वाला या वो हुकूमती ज़राए और हुकूमती ताकत के मुताबिक तो ईवान इकबाल वाला था, जहाँ उन्होंने रवादारी और बर्दाश्त का मुजाहरा किया कि पंजाब असम्बली से किनारा कशी करके दूसरी जानिब जाके पंजाब का बजट पेश किया, क्योंकि वो बजट ज़रूरी था, उसके बग़ैर हुकूमतें चल नहीं सकती, वो किया। अब ये मामला तो आगे चल रहे हैं, लेकिन हुआ क्या है, आगे क्या है। मैंने पीछे चंद दिन पहले एक व्लॉग में आपको कहा था कि गिरफ़्तारी नहीं गिरफ़्तारियाँ होंगी, तो वो किसकी थी, वो मुख्तलिफ़ गिरफ़्तारियाँ होंगी। एक तो नाम आ गया आपके सामने कि मनी लॉन्ड्रिंग से हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ, उनको तो क्लीन चिट मिल गई कि शवाहिद ही नहीं मिले। 40 अरब से काम शुरू हुआ और करोड़ों पे आगे ख़त्म हो गया, लिहाजा वो मामला उनके हक़ में चले गए, क्योंकि शवाहिद जो जब नहीं मिलते तो फ़ायदा जो होता है वो मुल्ज़मान को होता है। तो अभी मुल्ज़िम थे, मुजरिम नहीं थे। अब
آگے یہ پھندا جو ہے یہ منی لانڈرنگ کا یہ مونس الہی کے ذمہ پڑ رہا ہے، ان کے گلے میں پڑ رہا ہے، اور وہ اکڑے میں ہے کہ میں نے عمران خان کا ساتھ دینا ہے، اور ان کا کہنا بھی یہ ہے کہ یہ عمران خان کی حمایت کی وجہ سے ہمارا گلے یہ پھندا پڑ رہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں بسم اللہ بسم اللہ ست بسم اللہ اسی دا مقابلہ کریں گے، پہلے بھی کیتا ہوں بھی کریں گے۔ ٹھیک ہے، جنہ کھادیاں گاجراں ٹھڈوں نہ پیڑ، حساب تو انہیں کو دینا پڑے گا۔ لیکن دوسری جناب جو ایک بات ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف 14 کروڑ کے مقروض ہیں، جبکہ کپتان سابق وزیر اعظم کے اثاثوں میں کروڑوں روپے کا اضافہ ہوا۔ ان کی خاتون اول جو تھیں، سابق خاتون اول، ان کے بارے میں بھی بات ہوئی۔ ریاض ملک کا بھی حوالہ بڑے زور شور سے آ رہا ہے کہ انہوں نے کنالوں زمین جو ہے ان کے نام لگائی رفائی ادارے کے نام، اور پھر بیگم صاحبہ کے نام کی، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی کاروباری سی ہیں۔ چونکہ میں کاروباری نہیں ہوں، میں تو قلم کا مزدور ہوں، تو میں صرف 2 لفظی باتیں کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ اب گرفتاریوں کی جب بات میں کرتا ہوں تو گرفتاریاں ہوں گی، کب ہوں گی، کیسے ہوں گی، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو ضمنی الیکشن جو منحرف ارکان کے حوالے سے پنجاب میں منعقد ہو رہا ہے، اس کے بعد ہوں گی، اور اس کے بعد دوسرا دونوں بجٹ جب پاس ہو جائیں گے کسی بھی حکمت عملی کے تحت، تب اس کے بعد یہ کام شروع ہو جائے گا۔ کیوں کہ جن کو یہ یوتھیے یا اپنا کہیں تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں نا جاہل، گنوار، ان پڑھ، وہ کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ کو، اور رانا ثناء اللہ جٹ ہے، راجپوت ہے، تو راجپوت جو ہے نا کہتے ہیں پونتر گیا، یعنی اسے غصہ بہت ہے، اس نے شواہد اکٹھے کر لی ہیں، تو وہ کہتا ہے میں چھوڑوں گا نہیں۔ حالانکہ یہ فکرہ جو ہے چھوڑوں گا نہیں عمران خان صاحب کا تھا، لیکن اب یہ فکرہ انہی کے گلے پڑنے والا ہے کہ جیسے یہ چیزیں کام مکمل ہوں گی، ضمنی الیکشن، بجٹ کی منظوری، اس کے بعد یہ کام شروع ہو جائے گا گرفتاریوں کا، اور بہت سے نام آپ کے سامنے آئیں گے، اور خاص طور پہ جیسے کل میں نے کہا تھا کہ آرٹیکل 6 جو ہے وزیر اعظم پہ، سابق وزیر اعظم پہ بھی لگے گا، اور اسپیکر پنجاب اسمبلی پہ بھی لگے گا، لہٰذا یہ سارے معاملات جو ہیں اس سے چلیں۔ اب دیکھیں لوگ جو ہے موازنہ کرتے ہیں تو موازنہ کہیں نہ کہیں سے کرتے ہیں۔ میرے ایک دوست ہیں عارف فاروقی صاحب، عارف عمر فاروقی صاحب کراچی سے، انہوں نے مجھے لکھا کہ جناب یہ دیکھیں ہارون رشید صاحب آپ کے سینئر صحافی ہیں، وہ کیا تجزیہ کر رہے ہیں، وہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ جی پاکستان میں تعلیم کا بجٹ جو ہے 6 ارب روپے رکھا گیا ہے، دفاع کا جو ہے وہ 1586 ارب رکھا گیا، صحت کے لیے 12 ارب روپے، لیکن بنگلہ دیش میں تعلیم کا جو بجٹ ہے وہ 678 ارب ہے، دفاع کا 400 ارب ہے، صحت کا 369 ارب ہے۔ تو کہنے کا مطلب ان کا دکھانا بتانا یہ تھا کہ باجی سارا مال فوجی کھا جاندے نے۔ اب یہ نہیں سوچتے کہ اس کے ساتھ ایک اور بھی چیز ہے، ایک اور ملک بھی ہے جس کا نام ہے بھارت، جو آپ کا ازلی دشمن ہے، اس کا بجٹ کتنا ہے ذرا اس کو بھی غور فرمائیں، آپ بھی اور ہارون رشید صاحب بھی اس پہ بھی غور فرمائیں۔ صحت کا وہاں بجٹ کتنا وہ بھی دیکھیں، غربت کا جو ریشو ہے وہ بھی دیکھیں، بے روزگاری کا جو ہے ریشو وہ بھی دیکھیں۔ بنگلہ دیش نے پہلے ابتدائی سال جو تھے وہ بڑی مشکل میں گزارے، انہوں نے اپنے سمجھ لیں پیٹ پہ پتھر باندھا اور وہ یہاں تک پہنچ گئے، ورنہ وہاں بھی ماشاء اللہ 2 لگے تھے، جنرل ضیاء الدین کیا تھا، ضیاء تھا جس کے خالدہ ضیاء بیگم، بعد میں وہ بھی برسر اقتدار آئی تھیں، اور ضیاء الرحمن نام تھا، اور دوسرے تھے ارشاد حسین، 2 ماشاء اللہ وہاں بھی لگے تھے، لیکن انہوں نے پھر اپنے آپ کو ترتیب کی، اور زندہ قومیں جو ہیں وہ اپنے آپ کو بحران سے نکال لیتی ہیں۔ اب یہ بھی پچھلے دنوں یہ کہا جا رہا تھا جب یہاں کہہ رہے تھے کہ کوئی قومی حکومت بنے گی، ٹیکنوکریٹ کی حکومت بنے گی، تو ایک عدالتی کو کی بھی بات کی جا رہی تھی کہ بنگلہ دیش میں ایسا ہوا تھا، تو یہاں بھی یہ سوچا جا رہا تھا۔ تو یہ معاملات اس طرح نہیں، ہمارے زیادہ دیر کے معاملات بگڑے ہوئے، ہمیں زیادہ محنت کرنی پڑے گی، ہمیں پتھر جو ہے پیٹھ پہ بھی باندھنا پڑے گا، اور کمر پہ بھی کے ساتھ پیٹ پہ بھی باندھنا پڑے گا، تب یہ معاملات حل ہوں گے، لیکن کسی جذبے کے ساتھ کہ ہم نے پاکستان کے لیے مرنا ہے، پاکستان کے لیے جینا ہے، ورنہ حالات تو اچھے نہیں ہیں، پٹرول بھی مہنگا ہوگا، مہنگائی بھی اور ہوگی، اور بے روزگاری بھی بڑھنے کے خدشات موجود ہیں، یوکرائن کی جنگ ہو یا پھر معاملہ جو چین امریکہ کا شروع ہو جائے تو بھی مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ آج اتنا ہی، اور پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، لیکن جاتے جاتے آپ سے درخواست یہی ہے کہ آپ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی خاص طور پہ اپنی رائے کا اظہار بھی کریں۔ آپ خوش رہیں، اللہ نگہبان۔